बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस मदीना अल मुनव्वरा की तस्वीर ने मुझे कहाँ से कहाँ घुमा दिया। मैं आपको जो स्टोरी बताने जा रहा हूँ, आप बहुत मज़ा लेने वाले हैं। यकीन करें कि आपको पहली बार पता चलेगा कि मदीना अल मुनव्वरा की पुरानी तस्वीरों में कितना लुत्फ़ है। ऐसा लुत्फ़ आपको ना किसी गाने, ना किसी फिल्म, ना किसी शादी, कहीं भी नहीं आया होगा। जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, खुशकिस्मत लोग मेरे साथ रहेंगे और बाकी बीच में जो है वो चले जाएंगे छोड़ के। तो नाज़रीन, बात ये देखिए कि ये जब मैंने तस्वीर ये देखी ना, ये वाली मदीना अल मुनव्वरा की, मैं बड़ी हैरान रहता था। मुझे इस तस्वीर से बेहद इश्क था। मैंने इस पर तहकीक शुरू कर दी। मैंने कहा कि ये खजूरों के बागात हैं, जैसे जंगलात से होते हैं। बीच में एक दूर तक एक मैदान है, मैदान के पार जो है वो मदीना अल मुनव्वरा है और एक दीवार है बीच में, शायद जो कि शहर की फसील थी, ये है। फिर मैंने कहा पता तो करूँ ये कौन सी जगह बन रही है कि इन खजूरों के पार दूर तक कुछ भी नहीं है। मैं देखता रहा लेकिन इश्क करता रहा इस तस्वीर से। फिर मैंने सोचा नहीं, मुझे इसमें तहकीक करनी है। नाज़रीन, मैंने गूगल अर्थ खोला। गूगल अर्थ खोलने के बाद मैंने गुंबद खज़रा, उसके साथ का जो बड़ा मीनार है और जो वो पुराना मीनार है जो सब्ज़ वाला ऊपर से, इनकी मैंने पोजीशन नोट की कि कितने डिस्टेंस पर हैं और कितने एंगल में हैं दोनों मीनार। नाज़रीन, जब मैंने गूगल अर्थ से इनको मैच किया, मैच करने के बाद मैं हैरान हो गया। आई वॉज़ रियली सरप्राइज कि ये तस्वीर समवेयर जन्नतुल बकी से ली गई है। जन्नतुल बकी तो पुराना कब्रिस्तान है और ये तस्वीर ली गई है 1910 से पहले की, यानी 1900 के आगे पीछे कुछ कह सकते हैं। तो यहाँ तो कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा, ये तो सिंपल मैदान है और खजूरें लगी हुई हैं। मैंने तहकीक करना शुरू की जन्नतुल बकी पे। आपको मालूम है ऑलरेडी मेरे चैनल पे कितनी तस्वीरें हैं। सब कुछ जब मैंने स्टडी किया तो जो मज़ारात बने हुए हैं, किसी मज़ार वाली साइड पे सईदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा हो जाएं, अज़वाज मुत्तहरात जो है वो हो जाएं, या बाकी जो सहाबा कराम अहले बैत सब के जो मज़ारात हैं, हत्ता कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हो के मज़ार तक कोई भी खजूर नहीं लगी हुई है। तो जन्नतुल बकी का ही एंगल बनता है, तो ये कौन सी फिर जगह बनती है। मैंने इस पर तहकीक करना शुरू की। तो नाज़रीन, ये जब मैंने सारी तस्वीरें देखी, ये जन्नतुल बकी की जो तस्वीरें मैंने देखी, इनसे जब मैंने गैस किया तो मैंने सबसे पहले क्या किया कि जो गूगल अर्थ का जन्नतुल बकी था, इसमें मैंने ये कुछ खजूरें लगाईं। खजूरें लगाने के बाद मैंने देखा कि यस, यही एंगल बनता है। जो मीनारों का एंगल है तो है ये इधर ही है, लेकिन जन्नतुल बकी में ये खजूरों के दरख्त तो नहीं लगे हुए। मैंने फिर मैच भी किया, सब कुछ वही जगह बन रही थी। तो फिर मुझे पता चला कि ये जन्नतुल बकी से ही है, लेकिन उस वक्त के जन्नतुल बकी का वो एरिया कुछ और ही था। तो नाज़रीन, मुझे सर्च के दौरान एक तस्वीर मिली, बड़ी ज़बरदस्त। मैं आपको बयान नहीं कर सकता जब मुझे ये तस्वीर मिली। ये तस्वीर कब की है? जब सईदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा और बाकी तमाम मज़ारात सऊदी हुकूमत ने गिराए 1925 में। तो उस वक्त ये किसी ने तस्वीर ली, क्योंकि जब पूरा तुर्किश ईरानी जब सब इकट्ठे हो गए और उन्होंने मतलब खुली आंखों से मज़ार के बग़ैर हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा का मुबारक कब्रें देखी अहले बैत की, तो यहाँ पर कितने लोग इकट्ठे हुए। ये किसी ने एक तस्वीर खींची। मैंने इस तस्वीर का मुआवजना किया उसी खजूरों वाली तस्वीर के साथ। मज़े की बात देखिए, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। मैंने जैसे आपसे कहा था, अब अगर आप ये देखें कि जो तस्वीर ली गई है सईदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के मतलब यहाँ से और कब्र मुबारक के पास से, और जो खजूरों वाली तस्वीर है, दीवार भी अब मुझे मिल गई, दीवार के साथ दो मीनार भी मिल गए, और एक जो दरख्त है जो कि बड़ी बेलों की तरह एक दरख्त सा लटक रहा है दीवार के ऊपर, मुझे वो भी मिल गया। तो नाज़रीन, अब मैंने जब इसको स्टडी करना शुरू किया तो फिर मैंने ये देखा, मज़े की बात देखते रहे, ये देखा कि जो खजूरों वाली तस्वीर है 18वीं सदी की, उसमें तो रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कोई घर नहीं है, एक दीवार ही सिर्फ दिखाई दे रही है। तो ये दीवार तो किसकी हुई? जन्नतुल बकी की हुई दीवार, मदीना शहर की या जन्नतुल बकी की दीवार हुई। तो यहाँ तो बहुत सारे घर बन गए हैं। तो पता चला कि ये 1880 की तस्वीर है खजूरों वाली, और 1925 में यानी कि 45 साल के बाद यहाँ पर इस दीवार के पीछे
روضہ رسول کے سامنے کافی اونچے اونچے گھر بن چکے ہیں، کیونکہ سعودی عربیہ جو اب آ گیا تھا، سعودی عربیہ نے تو مدینہ کو بالکل ظاہر ہے کہ نقشے ہی چینج کر کے رکھ دیا تھا، جو 1400 سال سے چل رہا تھا اس کا پورا نقشہ بدل کے رکھ دیا۔ تو یہ آپ کو اونچے اونچے گھر نظر آ رہے ہیں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی گنبد خضرا کے سامنے۔ تو میں نے کہا یس یہی بنتی ہے۔ پھر میں نے اس کی مزید تحقیق کی تو میں نے ایک سیٹلائٹ تصویر بھی دیکھی۔ سیٹلائٹ تصویر جب میرے سامنے آئی، سیٹلائٹ سے مراد ہے کہ جہاز سے لی گئی تصویر تھی مدینہ المنورہ کی 1920 میں۔ اب 1920 میں تو جہاز تھے، ہیلی کاپٹر بھی تھے، کوئی گزرا ہوگا یہاں سے۔ تصویر لی تو میں نے اس کا زوم کیا، اس ایریے کو زوم کیا تو میں نے اس میں دیکھا کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا کا مبارک روزہ دکھائی دے رہا ہے، باقی بھی سب روزے دکھائی دے رہے ہیں، ازواج مطہرات جو ہے وہ رضی اللہ عنہا کے بھی، اور باقی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا بھی روزہ دکھائی دے رہا ہے۔ پھر میں نے دیکھا کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے روزے کے لیفٹ سائڈ پہ کچھ خالی سا میدان دکھائی دے رہا ہے۔ اب مجھے اس کی تحقیق کرنی تھی، یہ جو خالی میدان ہے اس کے پیچھے مجھے کچھ کھجوروں کے درخت سے دکھائی دے رہے ہیں۔ پھر میں نے یہی جو 1910 والی تصویریں ہیں جنت البقیع کی جس میں سارے روزے ہیں، ان کو دیکھنا شروع کیا، اس کا یہ اینگل دیکھا۔ پھر مجھے ایک اور تصویر ملی، وہاں کا بھی پھر میں نے اینگل دیکھا۔ تو وہاں کے جو پھر مجھے اینگل دیکھے تو میں نے ایک تصویر کو زوم کر کے، ایک تصویر کا زوم کر کے میں نے اے آئی کو دیا۔ میں نے اے آئی سے کہا کہ یہ جو تصویر ہے نا، اس میں یہ جو روزہ مبارک دکھائی دے رہے ہیں، یہ جو روزہ نمبر جس پہ 7 لکھا ہوا ہے، یہ ابراہیم یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کا روزہ مبارک ہے، اور یہ راستہ حضرت عثمان غنی کے روزہ مبارک کو جا رہا ہے۔ تو اس کے پیچھے یہ جو میدان ہے اس کو مجھے تم ذرا ہائی ریزولوشن کر کے دو، اس کو ذرا ہائی ریزولوشن کر کے دو، کیونکہ مجھے کھجوروں کے درخت ہی نظر آ رہے تھے، میں کلیئر دیکھنا چاہ رہا تھا۔ اینڈ پہ آ کے جب اے آئی نے مجھے سارے کھجوروں کے درخت مجھے بنا کے دیے تو پھر مجھے کلیئر ہوا کہ لینے والے بندے نے اس تصویر کو لیا ہے اس جگہ پر جنت البقیع کا وہ حصہ جو اب جنت البقیع میں شامل ہے۔ اس وقت 14 یعنی آج سے 150 سال پہلے تک یہاں پر قبریں نہیں تھیں، یہاں پر صرف اور صرف کھجوروں کے درخت تھے جو 1400 سال سے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وقت سے آ رہے تھے۔ وہ سارے کھجوروں کے درخت ہیں، ان 2 کھجوروں میں سے کسی ایک جگہ پر اس نے کھڑے ہو کے وہ تصویر لی ہے، جس میں سے اس کو یہ دکھائی دیا منظر کہ 2 کھجوروں میں سے سیدھا سامنے میدان ہے، اور وہ جنت البقیع کی جو دیوار دکھائی دے رہی ہے، دیوار کے پیچھے گنبد خضرا دکھائی دے رہا ہے۔ تو وہ خوش قسمت شخص تصویر لے کے تو چلا گیا اور ہمارے لیے محبت کے جو ہے وہ نئے ایک سسٹم کو چھوڑ کے چلا گیا۔ تو ناظرین آپ بتائیے مزہ آیا کہ نہیں؟ یقین کریں کہ اس تصویر نے تو میں کہہ سکتا ہوں کہ مجھے ایک نئی دنیا دکھا دی ہے کہ آپ اگر ڈھونڈنے کو نکلیں تو آپ اللہ کو بھی واقعی تلاش کر سکتے ہیں۔ یہ تو ایک تصویر ہے، لیکن ثم الحمدللہ بہت ساری مدینہ کی تصویروں نے مجھے مدینہ المنورہ دکھا دیا ہے، اور میرا تو کام یہ ہے آپ کو آہستہ آہستہ پیچھے لے کے جاتے رہنا۔ 2026 سے 2000، 2000 سے 1950، 1950 سے 1900، 1900 سے 1800، اور میں آلریڈی آپ کو ویڈیو دکھا چکا ہوں آج سے 1440 سال پہلے کی بھی، تو جو آپ نے آلریڈی دیکھی ہوئی ہیں۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ آپ سب لوگوں کا حامی و ناصر ہو۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیا کیجئے، ورنہ ویڈیو ڈیڈ ہو جاتی ہے۔ جزاکم اللہ خیر، مزید تصویروں کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک اللہ رب العزت آپ سب کا نگہبان، آمین یا رب العالمین۔